रहमत पे लाखों सलाम। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाह। एक मरतबा फिर आपको सलाम ए मेरे आका सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। ARY डिजिटल नेटवर्क पर हमारी ये खुसूसी ट्रांसमिशन जो इस वक्त पूरी दुनिया में बराह रास्त देखी जा रही है, खुश आमदीद कहता हूँ। और नाज़रीन किराम, अब मेहमानों की आमद का सिलसिला शुरू हो चुका है। आज हमारा ये स्टूडियो सजा हुआ है, चारों तरफ फूल बिखरे हुए हैं, फूलों की खुशबू महक रही है। और इस महकती हुई फ़ज़ा में जब उलमाए किराम की आमद होती है तो दिल और भी बाग बाग हो जाता है। हमारे साथ तशरीफ़ फरमा हैं, मुतअद्दिद किताबों के आप मुसन्निफ़ हैं और आपके दुरूस www.darsequran.com पर भी सुने जा सकते हैं। आपकी बड़ी मेहरबानी कि आप तशरीफ़ लाए, ज़हमत फरमाई और हमारी दावत कबूल की। वैसे तो ये नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की दावत है, क्योंकि आते हैं वही जिनको सरकार बुलाते हैं। मुफस्सिर कुरान मौलाना मोहम्मद असलम शेखुपुरी साहब हमारे साथ तशरीफ़ फरमा है। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम व रहमतुल्लाहि व बरकातहू। मिजाज गिरामी बखैर, अल्लाह का बड़ा करम, अल्हम्दुलिल्लाह। एक कॉलर हमारे साथ मौजूद हैं और फिर शेखुपुरी साहब से गुफ्तगू का आगाज़ करेंगे। अस्सलाम वालेकुम। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम अस्सलाम, फरमाइए। जनाब अमिला के साहब, आपसे बात करने का बड़ा ही एक था शौक, जो कि आप जाके पूरा रमज़ान मैंने कॉल की, लेकिन आपसे बात ना हो सकी। खैर कोई बात नहीं, ये इतना मुबारक मौका है जी, मैं बता नहीं सकती। रात को आपकी ट्रांसमिशन देखी माशाल्लाह, और जो सब लोगों ने इतनी सर्दी इतनी बारिश में जी हाँ, और बस जो बर्दाश्त किया है वो हुज़ूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की मोहब्बत में, और फिर ट्रांसमिशन को रोककर फिर हमने इंतज़ार किया माशाल्लाह। जो आपकी नातें हैं, जो शोला बयानी, माशाल्लाह आपकी क्या तारीफ़ की जाए। जी जी, बस बहुत शुक्रिया आपका। ये सब नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की निस्बत और उनकी मोहब्बत ही से है। एक और कॉलर मौजूद हैं। अस्सलाम वालेकुम। हेलो, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, जी फरमाइए। जी डॉक्टर अमली अकर जी बात कर रहा हूँ। जी जी, मैं मिसेज आसमा इकबाल बात कर रही हूँ लाहौर से। जी फरमाइए। आपको जिसने ईद मिलाद नबी बहुत बहुत मुबारक हो। जी आपको भी मुबारक हो। रात आप लाहौर में आपकी महफिल बहुत ज़बरदस्त थी रात के साथ। अल्हम्दुलिल्लाह अल्हम्दुलिल्लाह, बहुत ज़बरदस्त। अल्लाह ताला ज़बरदस्त तो थी, लेकिन आपने जो मैंने वादे लिए थे आखिर में, उनमें से किसी वादे पर अमल करने का सोचा आपने? इंशाल्लाह हम उन पे अमल करेंगे जो आपने वादे लिए थे। इंशाल्लाह नमाज पढ़ेंगे इंशाल्लाह, और भी जो आपने देखी फिर हम बहुत अच्छी ट्रांसमिशन थी। डॉक्टर साहब, आप एक नात सुना, प्यारा प्यारा है मदीना, आपने ये नहीं पढ़ी रात को। अच्छा चलिए, मैं किसी वक्त, अभी पूरी ट्रांसमिशन है रात गए तक, मैं ज़रूर आपको सुनाऊंगा। बहुत शुक्रिया कॉल करने का। असलम शेखुपुरी साहब, आज पूरी दुनिया में नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जो विलादत बासादत है उसकी खुशियाँ मनाई जा रही हैं। मेरी यही कोशिश रही है, और कल भी जब हम जश्न सुबह बहारा की महफ़िल में थे और आज भी, क्यों कोई पैगाम होना चाहिए। ये तो हम ज़िक्र करते ही रहेंगे, ये हम ना भी करें तो अल्लाह अपने मलाइका के साथ मिलकर अपने हबीब का ज़िक्र करता है, दुरूद भेजता है। लेकिन जो उम्मतियों पर फ़र्ज़ है, जो मैं समझता हूँ, और आप मेरी तस्हीह फरमा दीजिएगा अगर मैं गलत कह रहा हूँ, क्योंकि आप आलिम दीन हैं, मुझसे कोताही और गलती हो सकती है। क्या ये हम पर लाजिम नहीं है शेखुपुरी साहब कि इस ज़िक्र के साथ साथ, इस मीलाद के साथ साथ, इश्क़ के इजहार के साथ साथ हम अहद करें कि हम नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की इत्तिबा करेंगे और उनकी सुन्नतों की इक़्तिदा करेंगे? फरमाइए। जनाब डॉक्टर साहब, आपका बहुत बहुत शुक्रिया। आज आपने एक अहम दिन के और मुबारक दिन के मौके पर मुझे पूरी दुनिया में किताब व सुन्नत की रोशनी में अपनी मारूज़ात, अपने जज्बात पहुँचाने का मौका अता किया। अल्लाह ताला से दुआ है कि अल्लाह पाक इसी तरीके से हमें मौक़े अता फ़रमाते रहें। सबसे पहले तो मैं ये अर्ज़ करूँगा कि वैसे तो हमारे अल्लाह के हम पर बेशुमार एहसानात हैं, बेशक, और अल्लाह जब फरमाते हैं व इन तउद्दू नेमतल्लाहि ला तुहसूहा, और फिर हम गौर करते हैं तो इसमें कोई शक नहीं कि हम अल्लाह के एहसानात को शुमार नहीं कर सकते। यकीनन यकीनन हमारा ये पूरा जिस्म, पूरा वजूद
یہ اللہ پاک کے احسانات کا چلتا پھرتا، اٹھتا بیٹھتا، سوتا جاگتا ایک اشتہار ہے۔ درست۔ لیکن اللہ پاک کے احسانات میں سے سب سے بڑا احسان یہ ہے کہ اللہ پاک نے ہمیں حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی نسبت عطا فرمائی ہے۔ حضور کی ولادت، حضور کی بعثت، حضور کی آمد، حضور کی رسالت، یہ صرف مسلمانوں پر ہی اللہ کا احسان نہیں ہے، یہ پورے عالم انسانی پر اللہ پاک کا بہت بڑا احسان ہے۔ جزاک اللہ، جزاک اللہ۔ اور مجھے تو اشعار زیادہ آتے نہیں ہیں، ماشاءاللہ آپ تو خود شعر کہتے بھی ہیں، پڑھتے بھی ہیں۔ وہ ایک ہندو کا شعر ہے، تصحیح اس کی فرما دیجئے گا کہ ہو جائے کسی سے عشق دل پہ چارہ تو نہیں، عشق ہو جائے کسی سے کوئی چارہ تو نہیں، عشق ہو جائے صرف کسی سے مسلم کا محمد پہ اجارہ تو نہیں۔ جی، تو حضور مہندر سنگھ اقدس بیدی کا صلی شعر۔ اللہ علیہ وسلم پر صرف مسلمان کا اجارہ نہیں ہے، حضور کے احسانات پوری دنیا پر ہیں۔ حضور کی آمد سے پہلے کی دنیا دیکھیں اور حضور کی آمد کی بعد کی دنیا دیکھیں، کیا بات کہی آپ کو زمین آسمان میں فرق نظر آئے، سبحان اللہ، زمین آسمان کا فرق نظر آئے گا۔ جزاک اللہ۔ صرف مکہ مدینہ میں نہیں، اور صرف اس جگہ نہیں جہاں اسلام پھیلا ہے، پوری دنیا میں۔ حالانکہ حضور کی آمد سے قبل بھی انبیاء تشریف لائے، بالکل صحیح، اور مذاہب بھی تھے۔ جی، عیسائیت اسلام کے مقابلے میں بہت پرانا مذہب ہے، یہودیت بہت پرانا مذہب ہے، ہندو مذہب بہت قدیم مذہب ہے۔ یہ مذاہب موجود تھے، اور ان مذاہب کے جو پیغامبر تھے ان کی تعلیمات بھی موجود تھیں، لیکن اس وقت کی دنیا کیا تھی اور حضور کی آمد کے بعد کی دنیا کیا تھی، بہت فرق، بڑا انقلاب برپا ہوا۔ کیا کہنے، یعنی حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے تہذیب و تمدن کا نقشہ بدل دیا۔ سبحان اللہ۔ آپ ذرا سوچئے، شرک کا ہم کہتے ہیں حضور کی آمد سے قبل شرک تھا، اس میں کوئی شک نہیں، پوری دنیا میں، کیا ہندوستان، کیا یونان، کیا روم، اور کیا عرب، اور کیا خود اللہ کا گھر کعبۃ اللہ، 360 بت ہیں اللہ کے گھر میں، تو ہر جگہ شرک تھا۔ لیکن حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے توحید کا پرچار اتنے زوردار انداز میں کیا ہے، اور شرک کی تردید اتنے مدلل انداز میں فرمائی ہے کہ یقین کریں بڑے بڑے مشرکین اپنے شرک کی تعویلیں کرنے پر مجبور ہو گئے۔ جی ہاں، عیسائی حالانکہ 3 کو مانتے تھے، لیکن وہ کہنے لگے ہم تو حقیقت میں ایک ہی کو مانتے ہیں، 3 ایک ہیں۔ آپ ہندوؤں کی کتابیں اٹھا کر دیکھیے، وہ تعویل کرنے پر مجبور ہو گئے، حالانکہ 33 کروڑ معبودوں کی پرستش ہو رہی تھی، لیکن تعویلیں کرنے پر مجبور ہو گئے کہ ہم بھی حقیقت میں ایک ہی کو مانتے ہیں۔ اور سکھ مذہب تو آپ جانتے ہیں یہ نکلا ہی اسلام سے متاثر ہوئے، گرو نانک صاحب اسلامی تعلیمات سے اور بالخصوص عقیدہ توحید سے، اور ان کے دل میں نفرت پیدا ہو گئی ہندوؤں کے شرک سے، اور انہوں نے ایک نئے مذہب کی بنیاد رکھی۔ ایک کالر ہمارے ساتھ موجود ہیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام جی، کون صاحب بات کریں؟ لیاقت حسین صاحب جناب جی، کون صاحب بات کریں؟ جناب میں بابر بشیر فاروقی حیدرآباد سے عرض کر رہا ہوں۔ جناب علی فرمائیے۔ عامر لیاقت صاحب، رات کو تو مزہ آ گیا، ماشاءاللہ۔ آپ یقین جانیں کہ آج آپ 1.5 گھنٹے تو سوئے ہیں، لیکن شاید میں 1.5 گھنٹے بھی نہیں سو سکاؤں گا آپ کے انتظار میں۔ آپ وہاں بارش میں بھیگ رہے تھے، اور میں یہاں جو ہے حضور کی محبت میں جو ہے نا اشکوں سے جو ہے بھیگ رہا تھا۔ تو بلکہ ہم تو یہ کہتے ہیں بابر بھائی کہ ہم سب اس وقت بھیگ نہیں رہے تھے، بلکہ عشق کے طریقے سیکھ رہے تھے کہ عشق کیسے کیا جاتا ہے، اتباع کیسے کی جائے۔ جی بالکل صحیح، علم کے معنی جاننا، اور ہم واقعی میں جو ہے وہ جان ہی رہے تھے، تو بالکل حقیقت ہے۔ تو میں کچھ تو لفظ جو ہے نعتیہ جو کہنا چاہوں گا آپ کی اجازت سے، فرمائیے۔ تو باقی یہ کہ آپ میرے لیے آپ خود بھی جو ہے تھوڑی میری مدد کر دیجیے گا۔ جی،